पाकिस्तान आखिर भारत के दोस्त को JF-17 थंडर क्यों दे रहा है? पाकिस्तान नेवी की तरफ से तजर्बा किया गया है, लेकिन खामोशी है क्यों? इस खत्ते के अंदर नया खेल किस तरह से कौन डिजाइन कर रहा है? इन तमाम चीज़ों के बारे आज के इस व्लॉग में बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 23 नवंबर 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दुबई एयर शो से 3 खबरें निकलकर सामने आई थी। 2 खबरों के ऊपर तो बहुत हद तक बात की जा रही है। नंबर 1, JF-17 थंडर की खूबियां सभी आपको उससे मुतासिर होते हुए भी नजर आ रहे हैं, सभी उसकी खूबियां भी बयान करते हुए नजर आ रहे हैं। और दूसरी खबर थी भारत का काबिल फ़ख्र तैयारा जो कि 1980 से बना रहा है, तेजस, उसका एक अफसोसनाक हादसा हुआ और पायलट भी इस हादसे की नज़र हो गए। और 1980 से बनाने वाला ये प्रोजेक्ट आज 2025 हो गया है, तो फ़कत 36 ही ऐसे तैयारे हैं जो इंडिया की एयरफोर्स के अंदर आए, शामिल हुए, लेकिन उसमें से भी 2 जो हैं वो हादसे का शिकार हो चुके। बहरहाल इसके ऊपर हमने मुफस्सल एक डिटेल वीडियो बनाई है। अगर आप देखना चाहते हैं कि तेजस कब से बना है, ये प्रोजेक्ट किस तरह का है, किससे मुतासिर होकर किया गया है और क्यों दुबई एयर शो के अंदर ये हादसे का शिकार हुआ, तो आप जाकर हमारी प्लेलिस्ट के अंदर ये वीडियो भी देख सकते हैं। लेकिन मैंने जिसके ऊपर बात करनी है वो तीसरी खबर है, जिसकी कोई बात उस तरह से नहीं कर रहा, और गालिबन पाकिस्तान ने भी इस खबर को बड़ी हद तक दबा के रखा। वो खबर क्या थी? दुबई एयर शो के अंदर ये खबर निकलकर सामने आती है कि पाकिस्तान एयरफोर्स के साथ एक दोस्त मुल्क ने, पाकिस्तान के दोस्त मुल्क ने MOU साइन किया है JF-17 थंडर ब्लॉक 3 के हवाले से, उसको खरीदने के हवाले से। अब वो दोस्त मुल्क कौन है? पाकिस्तान ने ऑफिशियली भी उसका नाम नहीं दिया, और फिर जिसने MOU साइन किया पाकिस्तान की फ़ज़ाइया के साथ, उसने भी ऑफिशियली नहीं बताया कि हम ऐसा कुछ करने जा रहे हैं। लेकिन अब ये खबरें जो सामने आ रही हैं वो निशानदेही कर रही हैं कि वो मुल्क मुमकिनन तौर पर बांग्लादेश हो सकता है। ये कैसे हमें मालूम हुआ? वो ऐसे कि जब ये खबर सामने आती है कि बांग्लादेश की तरफ से कहा जाता है कि हम आने वाले दिनों के अंदर कुछ पायलट्स भेज रहे हैं पाकिस्तान की एयरफोर्स के पास, ताकि वो जाकर वहाँ पर ट्रेनिंग हासिल कर सके JF-17 थंडर से मुतालिक। और हमने पाकिस्तान से ये भी रिक्वेस्ट की है कि अपने कुछ इंस्ट्रक्टर जो हैं वो बांग्लादेश के अंदर भेजें, ताकि वो हमारे मजीद टेक्निकल एंड के ऊपर टीम को और हमारे पायलट्स को मजीद भी वो सिखा सकें JF-17 थंडर के हवाले से। बिलखुसूस बात की जा रही है ब्लॉक 3 के हवाले से। तो जब ये खबर सामने आती है, और वैसे भी अमूमन हम जब पाकिस्तान और बांग्लादेश की बढ़ती कुर्बतों की बात करते हैं, दोनों भाइयों के ताल्लुकात के अंदर जो नई एक जहद और नया एक वलवला और जोश नज़र आ रहा है, तो उसमें हमें तकरीबन, मैं 90% नहीं कहूँगा बल्कि 98% कहूँगा कि हमें बहुत पॉजिटिव कमेंट्स मिलते हैं बांग्लादेश की आवाम की तरफ से भी और पाकिस्तान की आवाम की तरफ से भी। दोनों तरफ की जो आवाम है, जो अफराद हैं, लोग हैं, वो सराहते हैं कि दोनों ममालिक करीब भी आ रहे हैं रियासती सतह के ऊपर, हुकूमती सतह के ऊपर, और मज़ीद भी अगर कहीं कुछ खला रह गया है तो उसको भी पूरा करना चाहिए और मज़ीद क़ुर्बतें जो हैं उनके अंदर इजाफा होना चाहिए। मगर 2% ऐसे अफराद हैं जो अपने कंसर्न का इजहार करते हैं कि हमें बहुत एहतियात के साथ बांग्लादेश के साथ अपनी क़ुर्बतों को बढ़ाना चाहिए। क्यों? उसकी वो वजह क्या देते हैं, उनके पास दलील क्या है? वो वजह ये देते हैं कि देखिए, भारत के ज़ेर असर रहा है बांग्लादेश बहुत अरसे तक। गो कि बांग्लादेश की अपनी आवाम ने इस असर से निकले हैं, एक इनकलाब लेकर आए हैं, अबूरी एक सेटअप वहाँ पर मौजूद है, मगर उसके बावजूद भी अभी भी बांग्लादेश के सेटअप के अंदर, बांग्लादेश की रियासत के अंदर ऐसे इंतहाई अहम पोजीशन के ऊपर फैसला साज मौजूद हैं जिनका झुकाव आपको भारत की तरफ होता हुआ नज़र आता है और है। लिहाजा हमें JF-17 थंडर ब्लॉक 3 जैसी टेक्नोलॉजी, हमें दीगर ऐसी, चाहे वो हम नेवी के मामले के ऊपर करें, तो हमें ज़रा एहतियात करनी चाहिए इस मामले के ऊपर। कहीं ऐसा ना हो कि हमारी ये टेक्नोलॉजी किसी और के साथ जाकर वो शेयर हो रही है। तो ये कंसर्न बांग्लादेश की वजह से नहीं है कि आप बांग्लादेश के साथ क़ुर्बत से ना बढ़ें, बल्कि भारत के फैक्टर की वजह से कुछ अफराद जो है वो कंसर्न ऐसा शो करते हुए नजर आते हैं। तो देखिए, मैं सवाल का भी जवाब देता हूँ, लेकिन उससे पहले जब पाकिस्तान को दो लख्त करके बांग्लादेश मारज़ वजूद में आता है और इसके अंदर भारत की तरफ से सरकारी सतह के ऊपर किस हद तक मुदाखलत की जाती है, वो भी किसी से कोई छुपी ढकी बात नहीं है। लेकिन एक बयान, अगर आप तारीख़ के स्टूडेंट हो और अगर आपने इन तमाम चीज़ों को पढ़ा हो या फिर आपने मुशाहिदा किया हो, तो भारत की उस वक्त की वज़ीर-ए-आज़म इंदिरा गांधी की तरफ से एक बड़े फ़ख्र वाले अंदाज में पाकिस्तान के ऊपर तंज किया गया था, और वो ये तंज था, यानी पाकिस्तान की असास, पाकिस्तान की बुनियाद पर तंज किया गया था। और वह तंज ये था कि आज दो कौमी नज़रिए वाले देख लें कि भारत ने किस तरह से दो कौमी नज़रिया खलीज बंगाल में डबो दिया है। यानी उनके कहने का मतलब ये था कि हमसे तो अलग ये इसलिए हुआ था पाकिस्तान कि चूँकि यहाँ पर दीगर मज़ाहिब वाले अफराद हैं और उनकी मेजॉरिटी है, तो लिहाजा हमें मुसलमानों को एक अलहदा मुल्क चाहिए। यही दो कौमी नज़रिया था ना। तो इसलिए इंदिरा गांधी साहिबा ने ये कहा कि हमने तो यहाँ पर दो मुसलमानों को ही अलहदा कर दिया है,
بنگلہ دیش کے اندر بسنے والے بھی بڑی تعداد کے اندر مسلمان ہیں اور پاکستان کے اندر ظاہر تھے ہی مسلمان، تو ہم نے تو مسلمانوں کو ہی آپس میں تقسیم کر دیا۔ تو اب اس دو قومی نظریے کا کیا کرنا ہے جس کی وجہ سے یا جس کو بنیاد بنا کر ہم سے آپ الگ ہوئے تھے؟ ہم نے تو آپ مسلمانوں کے اندر ہی تقسیم پیدا کر دی ہے۔ تو دراصل یہ کہنے کا مطلب تھا، کاش اگر وہ حیات ہوتی اور آج اپنی آنکھوں سے تمام چیزوں کو مشاہدہ کر دی تو انہیں معلوم ہو جاتا کہ دو قومی نظریہ کوئی رفال نہیں ہے، دو قومی نظریہ کو MiG 21 نہیں ہے جسے گرا دیا جائے گا، جسے خاک کر دیا جائے گا یا جس کو پھر ڈبو دیا جائے گا۔ دو قومی نظریہ آپ کے افکار، آپ کے نظریات کے ساتھ لنک رہتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جسم مر سکتا ہے لیکن نظریہ نہیں مر سکتا، تو دو قومی نظریہ کبھی بھی نہیں مر سکتا۔ اور آج بھی اگر آپ دیکھنا چاہیں کہ دو قومی نظریہ کس حد تک حق کے اوپر تھا اور آپ کو واقعی اس کی ضرورت پیش آتی ہے، تو آپ انڈیا کے اندر پاکستان کے کسی نشاتی ادارے کی رپورٹ نہیں یا تھنک ٹینک کی رپورٹ نہیں، عالمی اداروں کی رپورٹ آپ پڑھ کر دیکھیے اور جانیے کہ بھارت کے اندر اقلیتوں کے ساتھ کیسا سلوک ہوتا ہوا آپ کو نظر آتا ہے۔ تو بہرحال بات کہیں اور نکل جائے گی۔ میں نے اس سوال کا جواب دینا ہے کہ ہمیں واقعی بنگلہ دیش کے ساتھ احتیاط کرنی چاہیے تعلقات کے وجہ سے؟ نہیں، ہمیں کوئی احتیاط نہیں کرنی چاہیے۔ ہم نے دیکھا ہے کہ آپریشن سندور 1.0 کی ناکامی کے بعد جس طرح سے پاکستان کی ملٹری ڈپلومیسی ہو، پاکستان کے دفتر خارجہ ہو، کس حد تک پاکستان کا کردار عالمی سطح کے اوپر ایک ابھر کر سامنے آیا ہے، اور پاکستان کی اہمیت اس حد تک ہوئی ہے کہ سعودی عرب ہمارے ساتھ دفاعی معاہدہ کرتا ہے، اردن ہمارے ساتھ دفاعی تعلقات چاہتا ہے، دیگر ممالک ہمارے ساتھ تعلقات چاہتے ہیں، دفاعی تعلقات چاہتے ہیں۔ تو بنگلہ دیش کی وجہ بھی یہی ہے، جو گول ہے فورس گول 2030 گول ہے کہ جس کے تحت انہوں نے اپنی دفاعی ٹیکنالوجی کو مزید اس کے اندر وسعت دینی ہے، اور سب سے بڑھ کر مین یہ کہ انہوں نے بھارت کے زیر اثر سے نکلنے کا فیصلہ کیا، اور اسی بنیاد کے اوپر پاکستان بھی ان کے ساتھ تعلقات بڑھاتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے کہ جب کوئی بھی ملک اپنی اہم ترین ٹیکنالوجی کسی ملک کے ساتھ شیئر کرتا ہے، بالخصوص ڈیفنس کے حوالے سے، تو ایسا نہیں ہوتا کہ وہ دوست ہے تو اس کے اوپر آنکھیں بند کر کے اعتماد کر کے ٹھیک ہے پیسے دیے اور ٹیکنالوجی شیئر کر دی۔ نہیں، ایسا نہیں ہوتا۔ بہت ساری ایسی کنڈیشن، ایسی چیزیں ہوتی ہیں، چیک اینڈ بیلنس ہوتا ہے، اس کے بعد ہی ان ڈیلز کو فائنلائز کیا جاتا ہے۔ تو پاکستان اور بنگلہ دیش کی قربت سے بڑھ رہی ہیں، مزید بھی بڑھنی چاہیے، خوش آئند بات ہے۔ پاکستان کا خلیج بنگال کے اندر بھی ایک امپیکٹ بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے، جیسا کہ بھارت چاہتا تھا کہ ہم نے پاکستان کو محدود کر دینا ہے اور ہمسایوں سے بھی منقطع ان کو کروا دینا ہے۔ اب وہ تمام خارجہ پالیسی آپ کو بھارت کی ناکامی کی طرف اور پاکستان کی کامیابی کی طرف گامزن ہے۔ تو پاکستان کو کیوں نہیں اس خطے کے اندر اپنے تعلقات کو مزید اس کا دائرہ کار جو ہے وہ بڑھانا چاہیے؟ ایک تو یہ چیز ہوگی۔ دوسری بات کر لیتے ہیں پاکستان نیوی کی۔ پاکستان نیوی کی طرف سے ایک نوٹم جاری کیا جاتا ہے 22 سے 23 نومبر کا یا پھر 21-22 نومبر کا، لیکن اس کے اوپر بھی یہ کچھ باتیں کی جانی ہیں کہ آخر پاکستان نیوی کی مسلسل اس طرح سے اپڈیٹ کیوں نہیں دی جاتی۔ ہم نے سب میرین ہنگور کی جب بات کی تھی اس وقت کی ہم نے بڑی آپ کو ڈیٹیل اور ایک ایور گرین جو سٹیٹمنٹ ہے، جو فیکٹس ہیں وہ آپ کے سامنے رکھے تھے۔ آنے والے دنوں کے اندر پاکستان نیوی بہت تیزی کے ساتھ آپ کو مختلف تجربات کرتی ہوئی نظر آئے گی، کیونکہ پاکستان کی نیوی آپ کو ہر گزرتے دن کے ساتھ اپڈیٹ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ پاکستان کی وارشپس کے اندر، پاکستان کی ہر اہم ترین ایسٹ کے اندر آپ کو سپر سونک جو میزائل ہیں وہ لگتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو ظاہر ہے ان کو انٹیگریٹ کیا جا رہا ہے، ان کے تجربات کیے جا رہے ہیں کہ وہ اس ٹیکنالوجی کے ساتھ کس حد تک ہم آہنگ آپ کو ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ نہیں، اگر اس کے اندر کوئی کمی کوتاہی ہے تو اس کو مزید جو ہے وہ اپڈیٹ کیا جا سکے۔ چائنا کے ساتھ نیوی ڈپارٹمنٹ کے اندر بہت تیزی کے ساتھ پاکستان کا اشتراک بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے، سب میرین آپ کو آتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ تو یہ دراصل اسی چیز کا ایک حصہ ہے، اور ایسا نہیں ہے کہ پاکستان نیوی کے اندر، بلکہ آپ یہ دیکھیے کہ پاکستان کی فضائیہ بھی آپ کو مشقیں کرتے ہوئے نظر آتی ہے، نوٹم وہاں پر بھی جاری ہوتے ہیں، پاکستان کی زمینی فوج اور پاکستان کی جو نیوی ہے، تینوں مسلح جو افواج ہیں، یہ آپ کو بیک ٹو بیک ان سے متعلق نوٹم بھی جاری ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو ہر گزرتے دن کے ساتھ پاکستان جو ہے وہ اپنی دفاعی صلاحیتوں کو اپڈیٹ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور پاکستان نیوی کی طرف سے یہ جو ریسنٹلی ابھی نوٹم جاری کیا گیا تھا وہ بھی اسی چیز کا ایک حصہ تھا۔ تو تمام تر وہ چیزیں ہیں، اپڈیٹس ہیں جو آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اب اس سے جڑا آپ کا کچھ سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں اظہار خیال کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب